बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में या अल्लाह या वदूद या रज़्ज़ाक़ को 313 मरतबा पढ़ा जाएगा। फरमाया कि जो शख्स इस ज़िक्र को रोज़ाना अपनी दुकान, कारोबार और घर में पढ़ने और सुनने का मामूल बना ले तो अल्लाह ताला उस शख्स के दुकान, कारोबार में रिज़्क़ के अंदर बरकत नसीब फरमाते हैं, रिज़्क़ के अंदर कुशादगी फरमाते हैं। दुकान, कारोबार पर ग्राहकों का रश बना रहता है। अगर कोई शख्स रिज़्क़ की वजह से परेशान है, माली मुश्किलात का शिकार है, दुकान नहीं चल रही, कारोबार के अंदर बरकत नहीं है, तो वो इस ज़िक्र को, इस वजीफ़ा को रोज़ाना अपनी दुकान, कारोबार में पढ़ने सुनने का मामूल बना ले। इंशाअल्लाह ताला इसकी फ़ैज़ व बरक़ात चंद ही दिनों के अंदर अपनी आँखों से ज़रूर देखेगा। बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है, बहुत से बुजुर्गान दीन का आज़मूदा वजीफ़ा है। आप इसको यकीन के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसके असरात ज़रूर देखेंगे। अब ये अल्लाह ताला के मुबारक नामों का जिक्र पढ़ा जा रहा है। आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह या वदूद या रज़्ज़ाक़। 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 या अल्लाह या वदूद या रज़्ज़ाक़।
يا الله يا ودود يا رزاق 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 يا الله يا ودود يا رزاق
يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق يا الله يا ودود يا رزاق صدق الله العلي العظيم.